ऑर्डर में लिखवा दिए। सर जी क्या आज का जो है इस पे जो अदालत ने फैसला लिखवाया वो अदालत ने पूरा कंप्लीट हमें सुना है, पूरा रिकॉर्ड हमने पेश किया, CDR का DDR का बताया और कोर्ट उसको सेटिस्फाई भी हुई, लेकिन फीमेल को बेल सिर्फ दी है अंडर सेक्शन 497 CRPC को जो वुमन कस्टडी राइट है, अदरवाइज टू द एक्सटेंट ऑफ जाकिर जाफर बेल मेरिट का खर्च कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट में जो समाअत थी, उस समाअत के चीता पॉइंट्स जो है गुज़श्ता जो वीडियो थी उसमें मैंने आपके सामने रखे थे, जिनके समाअत के दौरान बहुत सारी नई चीज़ें भी सामने आई हैं, वो आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने यह समाअत की थी। जाकिर जाफर और अस्मत आदम की दरख्वास्त ज़मानत थी। जस्टिस मंजूर अली शाह और काजी अमीन, जस्टिस काजी अमीन भी इस बेंच का हिस्सा थे। अस्मत आदम को ज़मानत दे दी गई 10 लाख मुचरकों के। जाकिर जाफर की ज़मानत खारिज हो गई थी, लेकिन उनकी ज़मानत जो है वो दरख्वास्त जो है वो वापस ले ली ख्वाजा हारिस ने। 2-3 पॉइंट्स हैं वो आपके सामने रखने हैं। प्रोसिक्यूशन कुछ नया कॉल रिकॉर्ड सामने लाई है, वो क्या है वो थोड़ा सा उसको एलेबोरेट करूंगा कि वो क्या है। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी जो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हैं, उन्होंने क्या बताया। इसके अलावा जो ख्वाजा हारिस हैं उनकी जानिब से कुछ नई कॉल्स का जिक्र किया गया है, वो कॉल्स क्या है, वो क्या मतलब कहना चाह रहे थे, वो भी सामने रखूंगा। और जो आज की जो प्रोसीडिंग थी उसका पहले अहवाल मैं आपके सामने रखता हूँ, उसमें चीता जो पॉइंट्स हैं वो आपको मैं बताता हूँ, उसके बाद हम आगे चलेंगे कि ये अदालत ने इसमें कहा क्या है। अच्छा, इसमें अदालत ने जो आज समाअत जब हुई है तो इसमें जस्टिस काजी अमीन के जो रिमार्क्स थे कि ज़मानत के मुकदमे में हम अपनी राय देकर हम प्रोसिक्यूशन के मुकदमे को ख़त्म नहीं कर सकते। कि अदालत ने कहा है कि हम कोई अपनी राय जो है वो टेंटेटिव असेसमेंट भी इस तरह नहीं देंगे कि कहीं पे जो है वो ट्रायल कोर्ट जो है वो उससे ट्रायल मुतासर हो जाए और मुल्ज़म इनकार करे तो ज़हनी कैफियत नहीं देखी जाती। ज़हनी कैफियत का सवाल सिर्फ इकरार जुर्म की सूरत में उठाया जा सकता है। एक मैंने आपको बताना है कि वो ख्वाजा हारिस ने कौन सी कॉल का जिक्र किया, दूसरा नियाज़ुल्लाह नियाज़ी जो है वो कौन से नए जो है वो रिकॉर्ड प्रोसिक्यूशन साइड से बात कर रहे हैं, और तीसरा जो मेंटल हेल्थ है मुल्ज़म की उस पर थोड़ी सी आज बात हुई। इतनी इन डेप्थ में नहीं गए क्योंकि ख्वाजा हारिस ने कहा कि हमारे पॉइंट्स में ये अभी शामिल नहीं है, तो हम इस ग्राउंड पे अभी नहीं आ रहे, लेकिन यह है कि इस पर थोड़ी सी बात हुई। तो उस पर जस्टिस काजी अमीन ने कहा कि मुल्ज़म इनकार करे तो ज़हनी कैफियत नहीं देखी जाती। ज़हनी कैफियत का सवाल सिर्फ इकरार की सूरत में, इकरार जुर्म की सूरत में उठाया जा सकता है। तो यहाँ पे मुल्ज़म ने जो रिकॉर्ड पे है वो इनकार किया है, मतलब सेहते जुर्म से इनकार किया है कि मैंने ये जुर्म नहीं किया, आप ट्रायल करें, मैं साबित करूंगा कि मैंने जुर्म नहीं किया। तो यहाँ पे अदालत ने फिर ये क्लियर किया क्योंकि ये उसकी मेंटल हेल्थ के हवाले से बहुत सारे सवालात जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ पॉइंट्स पे आते रहे हैं, जो अदालत के सामने जो है वो मुख्तलिफ लोग रखते रहे हैं। अच्छा, इसमें जो मुल्ज़म के वकील ख्वाजा हारिस ने अदालत में दलाइल देते हुए कहा कि जो दोनों दरख्वास्त गुजार हैं वो मरकज़ी मुल्ज़मान नहीं हैं, उन पर कत्ल छुपाने और पुलिस को इतला देने का इल्ज़ाम है, और कत्ल छुपाने के हवाले से मुल्ज़म का बयान कॉल रिकॉर्ड जो है शवाहिद हैं, और मुल्ज़म अपने वालिदैन से पौने 7 बजे से 9 बजे तक राब्ते में रहा, और वालिदा के बात होने के शवाहिद मौजूद नहीं है, ये यहाँ पर कहा गया था। और काजी अमीन जो है वो उन्होंने ये रिमार्क्स दिए थे कि ज़मानत के मुकदमा में अपनी राय देकर, ये वो मैंने आपको बता दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह उन्होंने ये कहा कि मुमकिन है कॉल्स में वालिद जो है वो कत्ल का कह रहा हो, ये भी मुमकिन है रोक रहा हो, मतलब 2 मुमकिनात अदालत ने जिक्र की। ख्वाजा हारिस ने मौक़िफ़ दिया कि ये भी मुमकिन है बाप बेटा को सच ना बता रहा, उन्होंने कहा तीसरी मुमकिनात है। तो ये मुमकिनात में फिर इन्हीं मुमकिनात में उनकी ज़हनी कैफियत का सवाल हुआ कि उसका जो ड्रग का टेस्ट हुआ था, तो शाह खावर जो एडवोकेट वहाँ पे थे तो उन्होंने कहा ड्रग का टेस्ट तो हुआ था, तो फिर मेंटल हेल्थ का जो मेंटल प्रॉब्लम है उसका टेस्ट की बात हुई तो अदालत को बताया गया कि नहीं, उसके मेंटल प्रॉब्लम के हवाले से सवाल नहीं हुआ था। जस्टिस मंसूर अली शाह ने बुनियादी तौर पर यह सवाल किया था कि क्या उसका ज़हनी हालत का टेस्ट करवाया गया था, तो वहाँ पे अदालत को बताया गया कि मंशियात का टेस्ट था, ज़हनी हालत का टेस्ट जो है वो नहीं करवाया गया था। तो उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तफसार किया कि ट्रायल की क्या सूरत हाल है, वो अदालत को बताया गया कि फर्द जुर्म आयद हो चुकी है और 8 हफ्ते में जो ट्रायल कंक्लूड होना है उसका जो है वो वक्त दिया गया है। एक बात मैं पिछली वीडियो में आपको नहीं बता सका, जो ख्वाजा हारिस है वो बार अदालत उन्होंने कहा जी वो जो ट्रायल कोर्ट के जज साहब हैं एडिशनल सेशन जज, वो बार बार हर ऑर्डर में लिख देते हैं कि हाई कोर्ट ने क्योंकि कहा है 8 हफ्ते, तो 8 हफ्ते में हमने इसको कंक्लूड करना है, तो 8 हफ्ते। फिर उन्होंने 6 मंथ का कहा कि 6 मंथ की डायरेक्शन दे दें, लेकिन 6 मंथ का जो अदालत ने उसका अलाउ नहीं किया।
اچھا، جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیا کہ بظاہر ماں کے جرم میں شامل ہونے کے شواہد، یہ ڈیورنگ پروسیڈنگ 2-3 دفعہ مختلف قسم کی آراء جو ہے وہ ججز کی آئیں. یہ جب 641 اور 646 والی جو بات یا کال کا ریکارڈ سامنے نہیں آیا تھا، اس سے پہلے ججز کی یہ رائے تھی، لیکن بعد میں عدالت نے یہ لکھا کہ اس حوالے سے تھوڑا سا ڈسٹربنگ ہے کہ 641 اور 646 والی جو کال ہے، جو افتخار اور عصمت کی جو کال ہے، اس سے عدالت نے تھوڑے سے اس میں ریمارکس دیے. تو اس کے بعد ایڈوکیٹ جنرل نے یہ بتایا کہ والدہ کی بھی 11 کالز ریکارڈ پہ ہیں. 11 کالز اب کون سی ہیں وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہیں پہ میں بتا دیتا ہوں کہ جو ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد ہیں نیاز اللہ نیازی، وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ آؤٹ گوئنگ، اب میں تھوڑا سا کنفیوز ہو رہا ہوں کہ انہوں نے جو کال ریکارڈ پہلے ریکارڈ پہ مطلب موجود ہے، جس کی بہت ساری تفصیلات میں آپ کو بیان بھی کر چکا ہوں، تو وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ آؤٹ گوئنگ کالز کا ریکارڈ تو موجود ہے، جو آؤٹ گوئنگ کا ریکارڈ موجود ہے، ان کمنگ کا نہیں تھا. تو ان کمنگ کا کال ریکارڈ اور انٹرنیٹ کا جو کال ریکارڈ ہے، کیونکہ وہ نہیں تھا، مطلب واٹس ایپ کی جو کالز ہے شاید وہ ان کو ریکارڈ کو ملا ہو، تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ریکارڈ بھی مطلب آؤٹ گوئنگ، ان کمنگ اور انٹرنیٹ 3 قسم کی کالز کا ریکارڈ وہ کہتے ہیں ہم لے آئے ہیں. پہلے جو کال تھا وہ ایک قسم کا تھا، پہلے ریکارڈ جو ہے وہ موجود تھا. یہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے جو ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد ہیں نیاز اللہ نیازی. اس کے بعد عدالت نے یہ جو ضمانت کی درخواست تھی، یہ تو عدالت نے اس کو منظور کر لیا عصمت آدم کی حد تک. اچھا، اس میں جو خواجہ حارث ہیں، انہوں نے ڈیورنگ پروسیڈنگ کہا جی جو ملزم ہے، مرکزی ملزم، اس کی وکٹم کی ماں سے بات ہوئی 2 دفعہ. اب وہ مطلب نئی چیز سامنے لائے ہیں کہ وہ اب ریکارڈ پہ ہے نہیں ہے، کیا سلسلہ ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ریکارڈ پہ نہیں آئی بات. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وکٹم کی بات ہوئی 2 دفعہ، جو والدہ ہے وکٹم کی والدہ سے بات ہوئی، کس کی؟ مرکزی ملزم کی بات ہوئی. تو اس کے علاوہ یہ کہا کہ وکٹم نے 5 دفعہ کال کی، جس کا ریکارڈ جو ہے وہ مسنگ ہے، یہ بھی کہا خواجہ حارث نے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ وہ بڑا جو ہے وہ امپورٹنٹ اور اہم تھا، جو ایک نئی چیز جو ہے خواجہ حارث نے سامنے لائی ہے. ایک اور چیز جو کنڈکٹ ہے ملزمان کا، اس پہ تھوڑی سی بات ہوئی کہ وہ جب 20 کو جب وقوع ہوا 21 جولائی کو وہ اسلام آباد آئے اور وہ 22 کو شامل تفتیش ہوئے، مطلب عدالت کے اس کے پاس گئے، پولیس کے پاس. یہاں پہ ملزمان کے کنڈکٹ پہ بات ہوئی تو عدالت نے پھر کہا کہ ایک دن وہ لیٹ وہاں پہ پہنچے، تو یہ کنڈکٹ جو ہے وہ کنڈکٹ وائز یہ نیگیٹو جاتی ہے. اگر وہ 21 کو جاتے تو ہو سکتا ہے ان کو فیوریبل چیز جو ہے عدالت کے سامنے آتی ہے کہ ان کا کنڈکٹ بڑا جو ہے وہ پازیٹیو رہا ہے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ عدالت نے یہ کہا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے کہ 21 جولائی کی صبح 7:30 پر انہوں نے اسلام آباد میں لینڈ کیا اور 22 کو پولیس کے پاس گئے. تو یہ کنڈکٹ وائز عدالت نے یہ چیز جو ہے اس کو تھوڑی سی اس میں جو ہے وہ ڈسکس ہوئی. اچھا، اس میں ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جو عدالت نے اب جو عصمت آدم ہے اور ذاکر جعفر، ان کی جانب سے جو فریمنگ آف چارج کی جو ڈاکومنٹ تھی جس میں چارج فریم کیا گیا ہے، اس ڈاکومنٹ پہ دستخط بھی نہیں کیے گئے تھے. لیکن یہ ہے کہ وہ اب اس میں کیا سچویشن ہوگی، کیا نہیں ہوگی، وہ اب ٹرائل کورٹ اس سارے معاملے کو دیکھے گی. قانونی طور پر یہ بتایا گیا تھا کہ اس میں کوئی بڑی حکم جو ہے وہ موجود نہیں اگر انہوں نے دستخط نہیں کیے تب بھی. تو یہ ناظرین آج کی ویڈیو تھی. دوسری ویڈیو تھی ہماری سپریم کورٹ کی جو آج کی سماعت تھی، ہیئرنگ تھی، اس سے متعلقہ کچھ عام پوائنٹس رہ گئے تھے، وہ ضروری تھا کہ آپ تک پہنچائیں. اب نیکسٹ اس میں بدھ کو جو چارج فریم ہوا تھا اس میں اب گواہوں کے بیانات ہونے. اب دیکھتے ہیں گواہوں کے بیانات اس روز کو ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یا کیا ان کی جانب سے نئی درخواست آتی ہے. تو جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے سامنے رکھیں گے. اس ویڈیو پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.